फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन. जस्टिस ऑलिवर वेंडल होम्स होते थे 100-125 साल पहले, यूएस चीफ जस्टिस. आजकल चीफ जस्टिस की काफ़ी बात हो रही है, सो लेट मी गिव यू अ रेफरेंस. इन्होंने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फर्स्ट अमेंडमेंट जो उनका लॉ है, उसके बारे में एक जजमेंट पे एक सवाल लिखा था अपनी जजमेंट में कि कैन वन शाउट फायर इन अ क्राउडेड थिएटर. इसका तर्जुमा ये है कि क्या कोई भी एक भरे हुए थिएटर में चीख सकता है कि आग लग गई, अब वो सच हो या झूठ हो. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात है. उन्होंने ये एक्सट्रैक्ट किया था एडिटर्स और रिपोर्टर्स के लिए कि इससे पहले कि आप छापें या बोलें या कहें, आप ये सोचें कि लार्जर कॉन्सिक्वेंसेस इसके क्या हैं. इसे मैं लाता हूँ आपके कॉन्टेक्स्ट में. लास्ट ईयर अप्रैल, साल होने वाला है, दारुल उलूम हकानिया आप गए, बिग क्राउड आउटसाइड ऑफ पेशावर, नौशेरे के पास, ठीक है, याद आया आपको. ह्यूज कवरेज. दारुल उलूम हकानिया आपको तो ऑब्वियसली जानते हैं, बट फॉर आवर व्यूअर्स इट्स कॉल्ड द यूनिवर्सिटी ऑफ होली वॉर. कि उधर से जलालुद्दीन हकानी पढ़ा है, उधर से मुल्ला उमर ने ग्रेजुएट किया है, फलाना ढमकाना, व्हाटएवर, बिन दैट डन दैट. ठीक है, मैं उधर नहीं जा रहा. यू कैन गो एनीवेयर यू वांट, वी हैव डिस्कस्ड दिस. एंगेजमेंट जरूरी चीज़ है, मगर आपने उधर जाके एक बात की जो मुझे समझ नहीं आ रही इन अ लार्जर कॉन्टेक्स्ट. आपने कहा यार जहाज जो है अच्छी चीज़ है, लाजिम है, अगर ज़रूरत है तो करो. ठीक है, इस बात पे आप कायम हैं. इस बात पे कोई भी मुसलमान, पाकिस्तानी मुस्लिम जो भी है, बिलीव करता है, माइनस दिस लिबरल व्हाटएवर लॉट जिसे आप कहते हैं, सो कॉल्ड लिबरल्स. मगर बात जस्टिस ऑलिवर वेंडल होम्स की मुझे याद आती है कि कैन यू, इमरान खान, शाउट फायर इन अ क्राउडेड थिएटर? बिकॉज राइट नाउ बीइंग प्रो जिहाद इन द दारुल उलूम हकानिया is shouting fire in a crowded theater, especially जब मुल्क के जो हालात हैं. जहाद जो है वो इस्लाम का एक फंडामेंटल टेनेंट है, समझ गए ना? Agreed. यानी कि मुसलमानों को अल्लाह कहता है जहाद, आप जब भी जुल्म और नाइंसाफ़ी हो उसके ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ बुलंद करें. Done. ये एक माशरे को ज़िंदा रखने की, ये उसका खून है. आज अगर हमारे में जहाद का जज्बा होता ना, मैं पहले मेरी बात सुन लेना, सुन लो, आसिफ जरदारी पाकिस्तान का प्रेसिडेंट ना बनता. आज आपका क्रिमिनल एलिमेंट जो सारा बड़े बड़े सुप्रीम कोर्ट एक को कहता है कि इसने रेंटल पावर में पैसा बनाया है, उसको उठा के वजीर बना देते हैं. मुजरिम आपका जो कन्विक्ट करता है उसको असेंबली रेजोल्यूशन पास कर रही है उसको इंडोर्स करने के लिए, जो मुजरिम है. ये क्यों हुआ है? ये इसलिए हुआ है कि हम भेड़ बकरियों की तरह रहे हैं. हमारे में बजाय ये जज्बा होता कि हम जुल्म का मुकाबला करें, नाइंसाफ़ी का मुकाबला करें, हम चुप करके सहते रहे. ये एक सोसाइटी को ज़िंदा रखने की चीज़ है जहाद. मैं आपको मिसाल देता हूँ. इंग्लैंड के अंदर जब टोनी ब्लेयर इंग्लैंड को लेके गया इराक वॉर में, 20 लाख लोग सड़कों पर निकले. ठीक है, उनको तो कोई नुकसान नहीं हो रहा था कि इराक से नाइंसाफ़ी हो रही है. ठीक है, ये गलत, ये नाइंसाफ़ी है. जब हम मार्गरेट थैचर ने पोल टैक्स लगाने की कोशिश की, पब्लिक सड़कों पे आ गई कि जी ये नाइंसाफ़ी है, टैक्स गलत है. ठीक है, कहने की मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि हमारे माशरे में ये जहाद को इन्होंने डिस्टॉर्ट कर दिया. यही जहाद नेब्रास्का की यूनिवर्सिटी अमेरिका में किताबों में लिख के अफगानों को, बच्चों को भेजा करती थी ड्यूरिंग द सोवियट्स के खिलाफ जब इन्होंने जहाद लड़वा रही थी. ठीक है, वही जहादियों को रोनाल्ड रेगन, खान साहब यू सेड ऑल ऑफ दिस बिफोर, आपने मुझे बोला है दूसरे. रोनाल्ड रेगन ने यही जहादियों को, जिसमें गुलबदन हिकमत यार था, इनको इसने व्हाइट हाउस में कहा कि फाउंडिंग फादर्स ऑफ अमेरिका. बिल्कुल कहा, ये सवाल नहीं. अब नहीं, ये हमें कॉन्टेक्स्ट में डालना चाहिए. मैं इसको कॉन्टेक्स्ट में ये आ रहा हूँ. जब वही बजाय सोवियट्स के अमेरिका जब अफगानिस्तान को ऑक्यूपाई करता है तो जहाद टेररिज्म बन जाती है. मैं कंसिस्टेंट हूँ. मैं समझता हूँ कि जिस भी लोगों पे जुल्म हो, ज़रूरी नहीं कि आप बंदूक की जहाद करें, कम से कम बोले तो सही उसके खिलाफ. अच्छा, यहाँ तो हमारे लोग चुप करके कहते हैं जहाद ही बुरी चीज़ है. खान साहब, जहाद और टेररिज्म को एक कर दिया. इस चीज़ से दो सवाल. पहला सवाल आंसर नहीं हुआ. सवाल ये था कि देखें, अभी आपने पिछले महीने 1.5 महीने पहले गार्डियन को, इंग्लैंड की बात हो रही थी, इंग्लैंड की बात करते हैं, याद आया मुझे, गार्डियन को आपने कहा कि यार देयर इज़ नो थ्रेट टू पाकिस्तान फ्रॉम तालिबान आइडियोलॉजी. ये कोट है आपका, ठीक है. न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी इस पर ब्लॉग किया, सब ने कवर किया, डिबेट चली पूरी कि यार खान क्या कह रहा है, व्हाट्स ही सेइंग. ठीक है, सो इन दिस कॉन्टेक्स्ट मेक सेंस. 3 दिन पहले, उसके 4 दिन पहले मेरा ख्याल है, कोहिस्तान में
پاکستان آرمی کی یونیفارمز پہن کے 8-10 لڑکوں نے بس روکی, یاد ہوگا آپ کو, جس کا بھی اہل تشیع ٹائپ نام تھا, حسن حسین وغیرہ, انہیں وہ اتارا, ان کے شناختی کارڈ چیک کیے, ٹھیک ہے, شاٹ دم ان کولڈ بلڈ, لیفٹ دم ایز دیٹ. اب یہ میں نہیں کہہ رہا کہ وہ کون تھے, وہ را تھے یا CIA تھے یا سوکوم تھے یا طالبان تھے یا TTP تھے یا AQ تھے یا جو بھی تھے, وٹ ایور, جیروزلم مارٹر بریگیڈز تھے, جو بھی تھے. I'm not going there. I'm not interested. I'm interested in your statement 3 or 4 days after that کہ forget, اگر آپ کہتے ہیں نا کہ پاکستان کو طالبان سے کوئی تھریٹ نہیں ہے, میں کہتا ٹھیک ہے, fair enough, we can debate that all day. But جب آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کو طالبان آئیڈیالوجی سے کوئی تھریٹ نہیں ہے, اور 3 دن پہلے یہ ہوتا ہے, تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہاؤ کین یو گو ٹو دارالعلوم حقانیہ اینڈ کہتے ہیں کہ یار کرو, ہاؤ کین یو گو ٹو دا گارڈین اینڈ کہتے ہیں یار کوئی تھریٹ نہیں ہے, جب یہ روز ہو رہا ہے. 10 سال, پچھلے 10 سال میں we've lost 40,000 پارسیز, کرسچنز, سکھس, شیعز, سنیز, اکثریت مسلمان. تو آپ ایسی سچویشن میں کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یار, میں آپ کو بتاتا ہوں, پیسیفسٹ ہونے کی اب ضرورت میں آپ کو نہیں. بتاتا ہوں, پیسو تو صرف جانور ہوتے ہیں, انسان پیسو نہیں ہوتا. انسان ظلم اور ناانصافی کے خلاف کھڑا ہوتا ہے, انسان اچھے برے کی تمیز کرتا ہے, انسان اپنے رائٹس کے لیے کھڑے ہوتا ہے, بھیڑ بکریاں نہیں ہوتی. اب میں آپ کو پوائنٹ بائی پوائنٹ کہتا ہوں, یہ جو انہوں نے لوگوں کو کوہستان میں مارا, ہزارہ کمیونٹی کو بسوں سے اس طرح نکال کے مارا, یہ کوئی جہاد نہیں ہے, یہ صرف اور صرف کرمنلز ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اس معاشرے نے ان کو ایکسٹریمزم اور ریڈیکلائز کر دیا. ان لوگوں سے پہلے میری بات, یہ جو وہاں حقانیہ میں کہا وہ بڑی سمپل چیز ہے کہ جہاد کا مطلب ظلم اور ناانصافی کا مقابلہ ہے, اور یہ جہاد اسلام کا فنڈامنٹل ٹیننٹ ہے. اس کو جو لوگ آج کل ڈی ویلیو کر رہے ہیں اس لیے کہ امریکہ کی جوتے پالش کرتے ہیں, میں اس کے خلاف بات کر رہا تھا. جب سے ہم نے امریکہ کی جنگ میں گئے ہیں, یہ جو 40,000 لوگ مرے ہیں یہ اس جنگ کے بعد مرے ہیں. ہم نے کیا کیا ہے, اب پہلے ذرا سوچیں ہم نے کیا کیا ہے. ہم نے, ہماری رولنگ ایلیٹ نے پیسے لیے یہ جہادی بنانے کے لیے. یہ کس نے جہادی بنائے تھے؟ القاعدہ کو کس نے بنایا تھا؟ ISI اور CIA کے پیسے سے بنے تھے. انہیں سے اب پیسے لے کے انہیں لوگوں کو اب مار رہے ہیں ہم, کہ وہ پہلے تو جہادی تھے, اب وہ ٹیررسٹ بن گئے ہیں. جو ملک پیسے کے پیچھے اپنا دین ایمان بیچ دیتا ہے, لسن, اس کو یہ اٹھانا پڑتا ہے. یہ جو ہو رہا ہے نا آج, یہ ہونا تھا ہم نے کسی اور کی جنگ میں ہم ٹرائبل ایریا میں ہم نے. I've heard this before with respect. بولا ہوا ہے آپ نے. مجھے ذرا سا دیکھیں, مجھے یہ, میں let's bash America, صحیح ہے, ان کے خود بندے کہہ رہے ہیں کہ یار what are you guys doing, خود امریکہ اسپلٹ ہے, let's bash them, مگر اپنی responsibility ذرا سا میں دیکھنا چاہ رہا ہوں. میں اپنی رولنگ ایلیٹ کو بیش کر رہا ہوں جو ڈالر کے پجاری ہیں, میں ان کو بیش کر رہا ہوں. انہوں نے پہلے ہمیں لے کے گئے اس جنگ میں, سوویٹ, جس میں سے یہ ملیٹنٹ گروپس پیدا ہوئے, انہوں نے ہی پیسے لے کے انہی ملیٹنٹ گروپ کو مارنا شروع کر دیا. پھر تو پاکستانیوں نے برداشت کرنا. میں نے بریک لینی ہے, مگر میں نے اس کے بعد آنا ہے حافظ سعید اور ان کا جاوید ہاشمی صاحب کے ساتھ جو نیکسس ہے, وہ جو ریسنٹلی خود جاوید ہاشمی صاحب نے بیان کیا ہے. بریک کے بعد واپس حاضر ہوتے ہیں.